बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम ग्रेड 6 इंग्लिश बुक का यूनिट नंबर 1 बी रीड करेंगे। यूनिट नंबर 1 बी डेडिकेटेड टू ह्यूमैनिटी, अब्दुल सत्तार ईदी। इस यूनिट पर हम ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं। ये यूनिट है हमारे पास डेडिकेटेड टू ह्यूमैनिटी यानी इंसानियत के लिए वक्फ। इस यूनिट में हम ऐसी पर्सनालिटीज़ को रीड करेंगे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी इंसानियत की खिदमत के लिए वक्फ कर दी थी। इनमें हमारे पास फर्स्ट पर्सनालिटी है अब्दुल सत्तार ईदी। अब्दुल सत्तार ईदी पाकिस्तान के सबसे बड़े ह्यूमैनिटेरियन और वेलफेयर वर्कर थे जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी ज़रूरतमंदों की खिदमत के लिए वक्फ कर दी थी। वो 1928 में भारत में पैदा हुए और 1947 में पाकिस्तान हिजरत कर गए। गुर्बत और बेबसी देखकर उन्होंने इंसानियत की खिदमत का अज़्म किया। फर्स्ट वीडियो में हमने लर्निंग इंटेंशंस को रीड किया, उसके बाद हमने लिसनिंग और वोकैबुलरी के पोर्शन को कंप्लीट किया। आज की वीडियो हम स्टार्ट करेंगे रीडिंग पैसेज से। अब ये रीडिंग पैसेज है हमारे पास टेक्स्ट 1B। टेक्स्ट 1A को हम यूनिट नंबर 1A में रीड कर चुके हैं। ये है हमारे पास 1B रीडिंग यानी पढ़ना। यहाँ पर हमारे पास एक प्री रीडिंग क्वेश्चन दिया गया है। प्री रीडिंग क्वेश्चंस क्या होते हैं? ये ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनके आंसर हमें लेसन की रीडिंग स्टार्ट करने से पहले देने होते हैं। इसको रीड करते हैं। बिफोर यू रीड के रीड करने से पहले लुक एट द टाइटल ऑफ द टेक्स्ट। जो टेक्स्ट दिया गया है आपको उसके टाइटल यानी उसके उन्वान की तरफ देखिए। द टाइटल सजेस्ट, जो उन्वान है वो तजवीज़ कर रहा है समथिंग, कुछ इम्पॉर्टेंट, अहम, कि वो किसी अहम चीज़ की तरफ इशारा कर रहा है। अबाउट हिज पर्सनैलिटी, उनकी शख्सियत के बारे में। अभी अब्दुल सत्तार ईदी की बात की जा रही है कि आप टाइटल की तरफ देखिए कि टाइटल में उनकी शख्सियत से मुतल्लिक कुछ अहम एलिमेंट्स आपको बताए गए हैं। कैन यू आइडेंटिफाई, क्या आप पहचान कर सकते हैं? द इम्पॉर्टेंट फीचर्स, अहम खुसूसियात ऑफ हिज पर्सनैलिटी, उनकी शख्सियत के टाइटल को देखते हुए आप अब्दुल सत्तार ईदी की शख्सियत के कुछ अहम खुसूसियात की पहचान कीजिए। आपको नीचे अब्दुल सत्तार ईदी की पिक्चर दी गई है। ये है अब्दुल सत्तार ईदी। इनका ईयर ऑफ बर्थ है 1928 और ईयर ऑफ डेथ है इनका 2016। यानी ये 1928 से 2016 तक इस दुनिया में रहे हैं। हम सबसे पहले टाइटल को रीड करते हैं और फिर उसके बाद मैं आपको इसका आंसर बताऊंगी। तो टाइटल हमारे पास दिया गया है पीपल हैव बिकेम एजुकेटेड, के लोग हैव बिकेम वो बन चुके हैं, एजुकेटेड तालीम याफ्ता, कि लोग तालीम याफ्ता बन चुके हैं। बट नॉट हैव बिकम ह्यूमन, लेकिन वो इंसान नहीं बने हैं। ह्यूमन कहते हैं इंसान को। और ये कोट है अब्दुल सत्तार ईदी का। आप देख सकते हैं इसको इन्वर्टेड कॉमर्स में क्लोज किया गया है और यहाँ पर राइटर का नेम बताया गया है जिन्होंने ये कोट कहा है। तो अब्दुल सत्तार ईदी ने क्या कहा है? दैट पीपल हैव बिकेम एजुकेटेड बट हैव नॉट बिकम ह्यूमंस, कि लोग तालीम याफ्ता हो गए हैं लेकिन इंसान नहीं बने। अब इस कोट से क्या जाहिर होता है? हमसे कहा गया है कि आप टाइटल की तरफ देखिए और अब्दुल सत्तार ईदी की पर्सनालिटी के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स आइडेंटिफाई कीजिए। तो इस कोट को रीड करने से जाहिर होता है कि अब्दुल सत्तार ईदी को ह्यूमैनिटी की बहुत फिक्र थी। ये बताता है कि वो एक कंपैशनेट यानी रहमदिल, सेल्फलेस यानी बेगर्ज, काइंड रहमदिल, और एक ह्यूमैनिटेरियन थे यानी इंसान दोस्त शख्सियत। यानी ये टाइटल हमें बताता है कि वो एक कंपैशनेट, सेल्फलेस, लविंग और इंसानियत की खिदमत के लिए वक्फ शख्सियत थे जो मटेरियल सक्सेस के बजाय हमदर्दी और दूसरों की खिदमत को अहम समझते थे। उनकी पर्सनालिटी में हमें एम्पैथी,
ह्यूमिलिटी और स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखती है। वो इस बात पर यकीन रखते थे कि असल तालीम सिर्फ इल्म हासिल करना नहीं बल्कि दूसरों के लिए मोहब्बत और एहसास पैदा करना है। देखिए, इंसान को अशरफुल मखलूक़ात कहा गया है। क्यों? एक तो इंसान को अक्ल दी गई है कि वो अच्छे और बुरे में फ़र्क कर सके। दूसरा, इंसान को इस दुनिया में दूसरों की खिदमत करने के लिए भेजा गया है। पाकिस्तान में 22,000 बच्चों की वल्दियत के खाने में अब्दुस-सत्तार ईदी का नाम लिखा गया है, यानी वो इतने बड़े पैमाने पर लोगों की खिदमत करते रहे हैं। अब हम पैसेज को रीड करना स्टार्ट करते हैं। ये हमारे पास एक प्री रीडिंग क्वेश्चन था जिसको हमने रीड किया। ये था अब्दुस-सत्तार ईदी की पर्सनालिटी के बारे में। अब पैसेज को रीड करते हैं। पैसेज है हमारे पास टेक्स्ट 1B। आप देख सकते हैं, पीपल हैव बिकेम एजुकेटेड, के लोग तालीम याफ्ता हो गए हैं, बट नॉट हैव बिकम ह्यूमन, लेकिन अभी तक इंसान नहीं बने। अब्दुस-सत्तार ईदी, ये बात कही है अब्दुस-सत्तार ईदी ने। अब्दुस-सत्तार ईदी ऑफन रेफर्ड टू एज, जिन्हें अक्सर औकात कहा जाता है। ऑफन कहते हैं अक्सर औकात, रेफर्ड कहना, एज एंजल ऑफ मर्सी, रहमत का फरिश्ता। अब ये इनका टाइटल है, ये आपने याद रखना है। वॉज अ रिमार्केबल ह्यूमैनिटेरियन, रिमार्केबल गैर मामूली, ह्यूमैनिटेरियन इंसान दोस्त शख्सियत। हु डेडिकेटेड, जिन्होंने वक्फ की, हिज लाइफ अपनी जिंदगी, टू सर्विंग खिदमत करना, दोज उनकी, इन नीड जिनको जरूरत थी। कि अब्दुस-सत्तार ईदी, जिन्हें अक्सर औकात रहमत का फरिश्ता कहा जाता है, ये गैर मामूली इंसान दोस्त थे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी ज़रूरतमंदों की खिदमत के लिए वक्फ कर दी थी। अब यहाँ पर आपने टेंस को भी नोट करना है। आगे से आप जो भी रीडिंग करेंगे आपने टेंस का ध्यान रखना है। यहाँ पर हमारे पास हेल्पिंग वर्ब यूज़ हो रहा है वॉज, यानी ये हमारे पास पास्ट टेंस है। जहाँ कहीं हमारे पास वॉज और वर आएंगे तो ये हमारे पास पास्ट टेंस होगा। अब वॉज और वर का इस्तेमाल हम कहाँ पे करते हैं? जब हमारे पास सिंगुलर सब्जेक्ट हो तो हम वॉज का यूज़ करेंगे, और जब हमारे पास प्लूरल सब्जेक्ट्स होंगे तो हम वर का इस्तेमाल करेंगे। बॉर्न इन 1928, जो कि 1928 में पैदा हुए, इन द सिटी ऑफ गुजरात, गुजरात के शहर में, इंडिया भारत में, जो कि 1928 में भारत के शहर गुजरात में पैदा हुए। हिज फैमिली, उनका ख़ानदान, माइग्रेटेड, उन्होंने हिजरत की, तो पाकिस्तान इन 1947 में, और फिर 1947 में उनके ख़ानदान वालों ने पाकिस्तान में हिजरत की, यानी आज़ादी के वक्त पे वो पाकिस्तान आ गए थे। ईदीज़ अर्ली लाइफ, उनकी इब्तदाई ज़िंदगी, एक्सपीरियंसेस, उनके तजुर्बात, शेप्ड, उसने शक्ल दी, हिज प्रोफाउंड, प्रोफाउंड यानी गहरा, डीप, कंपैशन जज्बा, एंड अनवेवरिंग यानी अटल, जो कि तब्दील ना हो सके, कमिटमेंट अज़म, टू द वेलफेयर ऑफ अदर्स, दूसरों की फलाह बहबूद और खिदमत के लिए। उनके अर्ली लाइफ एक्सपीरियंसेस यानी ज़िंदगी के इब्तदाई तजुर्बात ने उनके अंदर गहरी हमदर्दी और दूसरों की फलाह बहबूद के लिए गैर मुतज़लज़िल अज़म पैदा किया, यानी उन्होंने अपनी ज़िंदगी के अर्ली स्टेजेस में ही इस बात का अज़म कर लिया था कि वो दूसरों की खिदमत करेंगे। तो यहाँ पर हमने फर्स्ट पैराग्राफ रीड किया जिसमें हमने उनके टाइटल के बारे में रीड किया, एंजल ऑफ मर्सी यानी रहमत का फरिश्ता। इसके अलावा हमने उनकी फैमिली के बारे में रीड किया कि अब्दुस-सत्तार ईदी 1928 में भारत के शहर गुजरात में पैदा हुए और उनका ख़ानदान 1947 में पाकिस्तान हिजरत कर गया, यानी आज़ादी के वक्त वो पाकिस्तान आ गए थे। उनकी अर्ली लाइफ एक्सपीरियंसेस से ही उन्होंने इस बात का अज़्म किया कि वो इंसानियत की खिदमत करेंगे। तो यहाँ पर हमने उनकी पर्सनालिटी के बारे में रीड किया और फैमिली के बारे में। अब चलते हैं सेकंड पैराग्राफ की तरफ। ग्रोइंग अप, बढ़ना, इन अ फैमिली, खानदान, ऑफ लिमिटेड मीन्स, महदूद वसाइल। अब यहाँ पर अब्दुस-सत्तार ईदी के खानदान की बात की जा रही है। ईदी विटनेस्ड, ईदी ने देखा,
پاورٹی غربت، اینڈ سفرنگ اور تکلیف یا مصائب فرام این ارلی ایج، بچپن ہی سے. اب یہاں پر ان کے بچپن کی بات کی جا رہی ہے کہ وہ ایک محدود وسائل والے خاندان میں پلے بڑھے اور بچپن ہی سے غربت اور مصائب کا سامنا کیا. دیز ایکسپیرینسز، یہ تجربے، یعنی انہوں نے جو پاورٹی اور سفرنگز دیکھی، ان کے جو پرسنل ایکسپیرینسز تھے، ڈیپلی گہرے امپیکٹڈ اثر ہم ان پر، کہ ان کی ان تجربوں نے ان پر گہرا اثر ڈالا. انسٹلنگ، پیدا کرنا، ان ہم ان میں a strong sense of empathy. strong sense کہتے ہیں شدید خواہش، empathy ترس، and a desire اور ایک خواہش to elevate کہ وہ ختم کریں the hardships تکالیف faced جن کا سامنا کرنا پڑتا ہے by the less fortunate کم خوش قسمت لوگوں کو. کہ عبدالستار ایدی ایک محدود وسائل والے خاندان میں پلے بڑھے اور بچپن ہی سے انہوں نے غربت اور مصائب کا سامنا کیا. ان کے ان تجربات نے ان پر گہرا اثر ڈالا، جس سے ان کے اندر دوسروں کی تکالیف کو کم کرنے کی شدید خواہش پیدا ہوئی. اب یہاں پر آپ کو ایکسپلین کیا جا رہا ہے کہ عبدالستار ایدی میں یہ سینس آف ایمپتھی کیسے ڈیولپ ہوئی. ہز پرسنل ایکسپیرینسز، ان کے ذاتی تجربے، became the driving force، وہ متحرک قوت بنے، behind his tireless، behind پیچھے، his tireless efforts انتھک کوشش، to bring positive change کہ وہ مثبت تبدیلی لے کر آئیں to society معاشرے میں. کہ ان کے یہ پرسنل ایکسپیرینسز یعنی ذاتی تجربات ان کی انتھک کوششوں کے لیے متحرک قوت بنے تاکہ وہ معاشرے میں پازیٹیو چینج لا سکے، یعنی مثبت تبدیلی لا سکے. اب اس پیراگراف میں ہم نے ریڈ کیا کہ عبدالستار ایدی میں یہ سینس آف ایمپتھی کیسے ڈیولپ ہوئی. جب انہوں نے اپنے خاندان میں مصائب اور غربت کا سامنا کیا تو ان میں یہ جذبہ پیدا ہوا کہ وہ دوسروں کی مدد کریں، یعنی ایسے لوگ جو مصائب کا سامنا کر رہے ہیں ان کے مصائب اور مشکلات کو دور کریں. اب جو نیکسٹ پیراگراف ہے وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے. ہز مدرز، ان کی والدہ، یہاں پہ اپوسٹرفی ایس ہے، اس کا مطلب ہے کی. ان کی والدہ کی سیریس، شدید، اینڈ پرسسٹنٹ اور مسلسل، النس، بیماری. اب یہاں پر ان کی والدہ کی بیماری کی بات کی جا رہی ہے کہ ان کی والدہ کی شدید اور مسلسل بیماری، اینڈ دین ہر ڈیتھ، اور پھر ان کی وفات. کریٹڈ، انہوں نے پیدا کیا، این ایور لاسٹنگ امپریشن، لازوال اثر یا دائمی اثر، آن ہز تھنکنگ پیٹرنس، ان کے سوچنے کے طریقے پر یا ان کے سوچنے کے انداز پر، اینڈ پرسنالٹی، اور ان کی شخصیت پر. دیٹ ڈرو ہم، جس نے ان کو مجبور کیا، ٹو میک اے پلیچ، کہ وہ عہد کریں، ٹو کمفرٹ، کہ وہ سکون پہنچائیں گے یعنی تکالیف کو دور کریں گے، سفرنگ ہیومینٹی، یعنی تکلیف میں مبتلا انسانیت کو. کہ ان کی والدہ کی شدید اور مسلسل بیماری اور پھر ان کی وفات نے ان کے سوچنے کے انداز اور شخصیت پر لازوال اثر ڈالا، جس کی بدولت انہوں نے مصیبت زدہ انسانیت کو راحت پہنچانے کا عہد کیا. یہاں پر ان کے پرسنل ایکسپیرینسز کی بات کی جا رہی ہے کہ ایک تو وہ ایسی فیملی میں پیدا ہوئے جہاں پر لمیٹڈ مینز تھے، یعنی محدود وسائل تھی، جہاں پر انہوں نے پاورٹی اور سفرنگز کا سامنا کیا، یعنی تکالیف اور مصائب کا سامنا کیا. پھر اس کے بعد ان کی والدہ کی شدید اور مسلسل بیماری اور ان کی وفات. یہ ایسے ایکسپیرینسز تھے ان کے جنہوں نے ان کے سوچنے کے انداز اور شخصیت پر گہرا اثر ڈالا، جس کی بدولت انہوں نے مصیبت زدہ انسانیت کو راحت پہنچانے کا عہد کر لیا. تو اس پیراگراف کو ہم ہیڈنگ دیں گے امپیکٹ آف پرسنل ایکسپیرینسز، یعنی ذاتی تجربات کا اثر.
हम सब अगर खुद को देखें और अपने इर्द गिर्द के लोगों को देखें, जो हमारे पर्सनल एक्सपीरियंसेस होते हैं वो हमारी शख्सियत यानी हमारी पर्सनालिटी और सोचने के अंदाज पर गहरा असर डालते हैं। जो कुछ हम अपनी ज़िंदगी में देखते और महसूस करते हैं उसका हमारी बिहेवियर और डिसीजंस पर बहुत गहरा इम्पैक्ट होता है। यानी जैसे हमने यहाँ पे रीड किया कि अब्दुल सत्तार ईदी में जो सेंस ऑफ एम्पैथी है वो उनके पर्सनल एक्सपीरियंसेस की वजह से डेवलप हुई। तो हम सब इंसान ऐसे हैं कि हम जो एक्सपीरियंस करते हैं उसका हमारी पर्सनालिटी पर बहुत गहरा असर पड़ता है। आप खुद को देख सकते हैं, अपने फ्रेंड्स को देख सकते हैं, जो कुछ हमारी ज़िंदगी में हो रहा होता है उसका हमारी पर्सनैलिटी पर बहुत गहरा असर पड़ता है। अब हमारे पास लर्न इट का पोर्शन दिया गया है, इसको रीड करते हैं। अ बायोग्राफी स्वाने हयात इज अ ट्रू अकाउंट, सच्चे अहवाल ऑफ समवन्स लाइफ, किसी के जिंदगी के, कि स्वाना हयात किसी शख्स की जिंदगी के सच्चे अहवाल होते हैं। इट इज रिटन, ये बायोग्राफी लिखी जाती है, बाय समवन, कोई ऐसा शख्स, अदर देन द सब्जेक्ट ऑफ द बायोग्राफी, उस शख्स के अलावा जिसके बारे में बायोग्राफी लिखी जा रही होती है। यानी इसे वो शख्स नहीं लिखता जिसके बारे में स्वाना हयात है, बल्कि कोई और शख्स इसको लिखता है। यानी मैं अपनी बायोग्राफी खुद नहीं लिख सकती, आप अपनी बायोग्राफी खुद नहीं लिख सकते, बल्कि मैं आपकी बायोग्राफी लिख सकती हूँ और आप मेरी बायोग्राफी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको बताया गया है बायोग्राफी के बारे में और बायोग्राफर के बारे में। अब लास्ट यूनिट में एक पॉइंट हमसे मिस हो गया था, इसको यहाँ पर रीड कर लेते हैं। द राइटर ऑफ अ बायोग्राफी इज कॉल्ड अ बायोग्राफर, कि वो शख्स जो बायोग्राफी लिखता है उसको कहा जाता है बायोग्राफर। तो यहाँ पर आपको बायोग्राफी और बायोग्राफर दोनों के बारे में बताया गया है। अब हम नेक्स्ट पैराग्राफ को रीड करते हैं। ही हैड द विजन, कि उनका ये नज़रिया था या उनकी ये सोच थी, ऑफ एस्टेब्लिशिंग, कि वो कायम करे, वेलफेयर होम्स, फलाही घर, एंड शेल्टर्स, और पनागाहें, टू मिनिमाइज, ताकि वो कम कर सकें, द ग्रीवियंसेस, तकालीफ, ऑफ द पीपल, लोगों की, who lived in misery, जो कि मुसीबत में रहते हैं, and had no one, और उनके पास कोई नहीं है, who could provide them, जो उनको मुहैया कर सके, with the basic necessities of life, जिंदगी की बुनियादी ज़रूरियात। कि अब्दुल सत्तार ईदी का ये नज़रिया था, यानी उनकी ये सोच थी कि वो फलाही घर और पनागाहें कायम करें ताकि उन लोगों की तकालीफ को कम किया जा सके जो मुसीबत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं और जिनके पास ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरियात फराहम करने वाला कोई नहीं है। थ्रू ज़रिए दीज शेल्टर होम्स, के इन पनागाहों के ज़रिए, ईदी वोड, ईदी ने अहद किया, उन्होंने ये अज़्म किया, टू टेक केयर, कि वो ख्याल रखेंगे, ऑफ द पीपल, लोगों का, हु आर मेल ट्रीटेड, जिनको जुल्म सितम का निशाना बनाया गया। यानी इन शेल्टर होम्स में वो किन लोगों को रखेंगे, वो ऐसे लोगों का ख्याल रखेंगे जिनको जुल्म सितम का निशाना बनाया गया, नेग्लेक्टेड, जिनको ज़िंदगी के किसी मोड़ पर नज़रअंदाज किया गया, एंड हैड एनी सॉर्ट ऑफ फिजिकल और मेंटल डिसेबिलिटी, या ऐसे लोग जिनकी किसी भी किस्म की जिस्मानी या ज़हनी माजूरी है। यहाँ पर अब्दुल सत्तार ईदी के विजन की बात की जा रही है कि वो जो वेलफेयर होम्स और शेल्टर्स बनाएंगे उनमें वो ऐसे लोगों का ख्याल रखेंगे जिनको जुल्म सितम का निशाना बनाया गया हो या जिनको नज़रअंदाज किया गया हो, या फिर ऐसे लोग जो किसी भी जिस्मानी या ज़हनी माजूरी का सामना कर रहे हो। अब यहाँ तक उनकी विजन की बात की गई है। अब उन्होंने अपने विजन पर काम कैसे शुरू किया, यहाँ पर बताया गया है। ही बिगेन हिज मिशन, उन्होंने अपना मिशन शुरू किया बाय एस्टेब्लिशिंग, कायम करते हुए, अ फ्री डिस्पेंसरी, एक फ्री डिस्पेंसरी। कि उन्होंने अपने इस मिशन का आगाज कैसे किया, उन्होंने एक फ्री डिस्पेंसरी कायम की फॉर द नीडी, ज़रूरतमंदों के लिए। उन कोलैबोरेशन, अब वो जो डिस्पेंसरी थी उसमें ताउन था विद सम कम्युनिटी मेंबर्स, कम्युनिटी के कुछ मेंबरान का। यानी उन्होंने वो डिस्पेंसरी अकेले कायम नहीं की बल्कि उनमें कोलैबोरेशन थी बाकी लोगों के साथ भी। ईडी वांटेड टू एस्टेब्लिश, ईडी चाहते थे कि वो कायम करे इन ऑर्गेनाइजेशन, एक तंजीम, दैट कुड सर्व, जो कि खिदमत कर सके, मल्टीपल पर्पसेस, कई मकासद के लिए। कि ईडी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन कायम करना चाहते थे जो कई मकासद के लिए काम करती हो, एंड दस फाउंडेड ईडी ट्रस्ट,
اور اسی مقصد کے تحت انہوں نے ایڈی ٹرسٹ کی بنیاد رکھی۔ اب یہاں پر بات کی گئی ہے کہ عبدالستار ایدی ایک ایسی آرگنائزیشن قائم کرنا چاہتے تھے جو کہ ملٹیپل پرپزز کے لیے کام کرتی ہو، جس کے لیے انہوں نے ایڈی ٹرسٹ کی بنیاد رکھی۔ اب ایڈی ٹرسٹ ایک ایسی آرگنائزیشن ہے جو واقعی ملٹیپل سروسز مہیا کرتی ہے، فار ایگزامپل فری ایمبولینس، ڈسپینسریز، ہاسپٹلس، کلینکس، آرفنیجز، شیلٹرز ایٹسٹرا۔ یعنی یہاں پر ہم نے ان کے ویژن کے بارے میں پڑھا اور پھر ہم نے دیکھا کہ انہوں نے اپنے ویژن کو کیسے اچیو کیا، یعنی انہوں نے اپنے ویژن پر محنت کی اور واقعی انہوں نے ایک ایسی آرگنائزیشن، ایک ایسی فاؤنڈیشن قائم کی جو کہ بے شمار لوگوں کی خدمت کر رہی ہے۔ اب ہمارے پاس لرن اٹ کا ایک پورشن دیا گیا ہے، اس کو ریڈ کرتے ہیں۔ لرن اٹ یعنی سیکھیے، کرونالوجیکل آرڈر، اب یہاں پر آپ کو کرونالوجیکل آرڈر کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ از دا ارینجمنٹ، یہ ترتیب ہے، آف ایونٹس، واقعات کی، ان این آرڈر، اس طریقے سے، آف دیئر اکرنس، ان کے وقوع پذیر ہونے کی، ان ٹائم، وقت کے لحاظ سے، کہ کرونالوجیکل آرڈر واقعات کو ان کے وقوع پذیر ہونے کے وقت کے لحاظ سے ترتیب دیتا ہے۔ ڈیٹیلز، تفصیلات، ان پیراگرافس، پیراگرافس میں، آف اے بایوگرافی، ایک بایوگرافی میں، آر موسٹلی ارینجڈ، زیادہ تر ترتیب دیے جاتے ہیں، ان کرونالوجیکل آرڈر، کرونالوجیکل آرڈر میں، یعنی سوانح حیات کسی بایوگرافی میں تفصیلات زیادہ تر کرونالوجیکل آرڈر میں بیان کیے جاتے ہیں۔ کرونالوجیکل آرڈر کیا ہے کہ ہم ایونٹس کو ان کے وقوع پذیر ہونے کے وقت کے لحاظ سے ترتیب دیں۔ مثال کے طور پر جس طرح ہم نے یہاں پر سب سے پہلے عبدالستار ایدی کی انٹروڈکشن کے بارے میں پڑھا، پھر ہم نے ان کے بچپن کے بارے میں پڑھا، پھر آہستہ آہستہ ہم ان کی جوانی اور بڑھاپے کی طرف گئے، یعنی جس طریقے سے ان کی زندگی میں واقعات وقوع پذیر ہوئے ہیں وقت کے لحاظ سے، اسی طریقے سے یہاں پر ان کو بیان کیا گیا ہے، اور اس کو کرونالوجیکل آرڈر کہتے ہیں۔ اور بایوگرافی میں ایونٹس کو اسی طریقے سے یعنی کرونالوجیکل آرڈر میں بیان کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر ہم نے کرونالوجیکل آرڈر کے بارے میں پڑھا۔ اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ پیج، پیج نمبر 14 کی طرف، اور ریڈنگ کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ ہز ویژن، ان کا نظریہ یا ان کی سوچ، ڈیولپڈ، انہوں نے ترقی کی، اینڈ نرشڈ، اور ان کو وسعت ملی، فردر، مزید، ایز ہی وینٹ آن، جیسے ہی وہ آگے بڑھتے گئے، ٹو بلڈ، کہ وہ قائم کریں، ایڈی ہومز، ایڈی ہومز، میٹرنٹی ہومز، زچگی کے مراکز، اینڈ انیشیٹڈ، اور انہوں نے شروع کی، این ایمبولینس سروس، ایک ایمبولینس سروس اکراس کراچی، پوری کراچی میں، کہ عبدالستار ایدی کے اس نظریے اور اس سوچ کو مزید ترقی اور وسعت ملی، اور انہوں نے ایڈی ہومز، زچگی کے مراکز قائم کیے، اور کراچی بھر میں ایمبولینس سروس کا آغاز کیا۔ اب یہاں پر ان کے ویژن کی پریکٹیکل امپلیمنٹیشن آپ کو بتائی جا رہی ہے، جیسے ہم نے لاسٹ پیج پہ ریڈ کیا کہ انہوں نے ایک فری ڈسپینسری کا آغاز کیا، تو یہاں پر انہوں نے بتایا کہ جب انہوں نے ترقی کی تو انہوں نے اپنے اس ویژن کو مزید وسعت دی، انہوں نے ایڈی ہومز، میٹرنٹی ہومز اور ایمبولینس سروس کا آغاز کیا، اور اس کا آغاز انہوں نے کیا کراچی کے شہر سے۔ اب نیکسٹ پیراگراف کو ریڈ کرتے ہیں۔ وائل، اگرچہ، ہز ورک، ان کے کام، ارنڈ، کمایا، ہم، ان کے لیے، گلوبل ریکگنیشن، عالمی سطح پر پہچان، اینڈ ایڈمائریشن، اور عزت، کہ اگرچہ عبدالستار ایدی کے کام نے انہیں عالمی سطح پر پہچان اور عزت دی، عبدالستار ایدی ریمینڈ، وہ رہے، گراؤنڈڈ، عاجز، اینڈ فوکسڈ، اور مرکوز رہے، آن ہز مشن، اپنے مشن پر۔ اب یہاں پر ان کی پرسنالٹی کی بات کی جا رہی ہے، ان کے نیچر کی بات کی جا رہی ہے، کہ اگرچہ عبدالستار ایدی کے کام نے انہیں عالمی سطح پر پہچان اور عزت دی، لیکن وہ ہمیشہ عاجز اور اپنے مشن پر مرکوز رہے،
यानी अब्दुस-सत्तार ईदी एक फेमस पर्सनालिटी बनने के बाद भी अपने मिशन पर फोकस्ड रहे। हिज पर्सनल लाइफ, उनकी ज़ाती ज़िंदगी रिवॉल्व्ड, घूमती रही एंटायरली, मुकम्मल तौर पर अराउंड द सर्विस ऑफ ह्यूमैनिटी, इंसानियत की खिदमत के इर्द गिर्द। कि उनकी ज़ाती ज़िंदगी इंसानियत की खिदमत के इर्द गिर्द घूमती रही। एंड ही कंसिडर्ड, और उन्होंने ये माना, यानी वो ये समझते थे, हिज वर्क, अपना काम, एज अ सेक्रेड ड्यूटी बिस्टोर्ड अपॉन हिम, कि वो अपने इस काम को एक मुकद्दस फरीज़ा समझते थे जो कि उन पर आयद की गई है। कि उनकी पर्सनल लाइफ यानी उनकी ज़ाती ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर इंसानियत की खिदमत के इर्द गिर्द घूमती रही, और वो अपने काम को एक मुकद्दस फरीज़ा समझते थे जो इन पर आयद की गई है। ईदी एंड बिल्किस ईदी। ईदी और बिल्किस ईदी के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। ये अब्दुस-सत्तार ईदी की अहलिया है। वर्क डे एंड नाइट, इन्होंने दिन रात काम किया, कोलैबोरेटिवली, इकट्ठे, कि उन्होंने इकट्ठे काम किया टू रिड्यूस, कि वो कम कर सकें, द पेन, दर्द, ऑफ सफरिंग ह्यूमैनिटी, मुसीबत ज़दा इंसानियत की। कि अब्दुस-सत्तार ईदी और बिल्किस ईदी ने दिन रात एक करके मुसीबत ज़दा इंसानियत का दर्द कम करने के लिए कोशिश की। ईदी डाइड ऑन जुलाई 8, 2016, कि ईदी ने वफात पाई 8 जुलाई 2016 को एट द एज ऑफ 88 साल की उम्र में। अब यहाँ पर आपको अब्दुस-सत्तार ईदी की डेट ऑफ डेथ बताई गई है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आपने याद रखना है। हिज ऑर्गन्स, उनके एज़ा, वर डोनेटेड, वो अतिया किए गए, एज पर हिज लास्ट विल, उनकी आखिरी वसीयत के मुताबिक, कि उनके बॉडी ऑर्गन्स यानी एज़ा उनकी आखिरी वसीयत के मुताबिक अतिया किए गए। इस पैराग्राफ में हमने अब्दुस-सत्तार ईदी की नेचर के बारे में रीड किया, यानी उनकी फितरत के बारे में, कि अगरचे उनको आलमी सतह पर पहचान और इज्जत मिली, लेकिन फिर भी वो हमेशा आजिज रहे और अपने मिशन पर फोकस्ड रहे, यानी उन्होंने अपना मिशन नहीं छोड़ा। उनकी पर्सनल लाइफ यानी उनकी ज़ाती ज़िंदगी इंसानियत की खिदमत के इर्द गिर्द घूमती रही। वो अपने इस काम को एक मुकद्दस फरीज़ा समझते थे और ये समझते थे कि ये फरीज़ा उन पर आयद किया गया है। अब्दुस-सत्तार ईदी की अहलिया बिल्किस ईदी शाना बशाना दिन रात इनके साथ काम करती रही। 8 जुलाई 2016 को अब्दुस-सत्तार ईदी ने वफात पाई। उनकी आखिरी वसीयत के मुताबिक उनके अज़ा अतिया किए गए। अब हमारे पास एक वाइल्ड रीडिंग का क्वेश्चन दिया गया है, इसको रीड करते हैं। वाइल्ड रीडिंग क्वेश्चंस ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनके आंसर हमें लेसन की रीडिंग के दौरान देने होते हैं। इसको रीड करते हैं। वाइल्ड रीडिंग। Why do you think, आपको क्यों लगता है, ईटी प्रायोरिटाइज्ड, प्रायोरिटाइज यानी तरजीह देना, सर्विंग ह्यूमैनिटी इंसानियत की खिदमत करना, मोर देन कंप्लीटिंग हिज ओन एजुकेशन। क्या आपके ख्याल में ईडी ने अपनी तालीम मुकम्मल करने के बजाय इंसानियत की खिदमत को ज्यादा तरजीह क्यों दी? ये आपसे फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है। सेकंड क्वेश्चन को रीड करते हैं। कमेंट ऑन द पर्पस ऑफ एजुकेशन इन अ पर्सनस लाइफ, कि तालीम का एक शख्स की जिंदगी में क्या मकसद होता है। पर्पस, मकसद। यहाँ पर आपसे दो क्वेश्चंस पूछे गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि आपके ख्याल में ईडी ने अपनी तालीम मुकम्मल करने के बजाय इंसानियत की खिदमत को ज़्यादा तरजीह क्यों दी, यानी उन्होंने ह्यूमैनिटी को सर्व करना ज़्यादा अहम समझा बजाय इसके कि वो अपनी तालीम मुकम्मल करें। और सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एक शख्स की ज़िंदगी में तालीम का क्या मकसद है। अभी तक जो लेसन हमने रीड किया है और इस लेसन का मेन थीम ह्यूमैनिटी यानी इंसानियत, इसको माइंड में रखते हुए आप सोचिए कि एजुकेशन का असल पर्पस इंसान की ज़िंदगी में क्या है। यानी अगर आप एजुकेशन हासिल कर रहे हैं तो आप क्या अचीव करना चाहते हैं, आपका एंड गोल क्या है। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इन क्वेश्चंस के आंसर्स को रीड करते हैं। यूनिट नंबर 1B, डेडिकेटेड टू ह्यूमैनिटी। वाइल रीडिंग का क्वेश्चन है ये हमारे पास। हम सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 2 को रीड करते हैं, फिर हम क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ जाएंगे। व्हाट इज द पर्पस ऑफ एजुकेशन इन अ पर्सनस लाइफ, कि तालीम का एक शख्स की जिंदगी में क्या मकसद है। द प्राइमरी पर्पस, बुनियादी मकसद ऑफ एजुकेशन, तालीम का, इज टू मेक अ पर्सन, कि वो एक शख्स को बनाए अ बेटर, बेहतर,
and more compassionate human being, اور زیادہ ہمدرد انسان. کہ تعلیم کا بنیادی مقصد انسان کو بہتر اور ہمدرد انسان بنانا ہے. If an educated person, اگر ایک تعلیم یافتہ شخص lacks یعنی اس میں کمی ہو the willingness کہ وہ حامی بھرے یا اس میں وہ جذبہ نہ ہو to help others کہ وہ دوسروں کی مدد کرے and show kindness اور دوسروں کی طرف رحم دلی اور مہربانی دکھائے, they cannot be considered educated, تو ان کو ہم تعلیم یافتہ نہیں کہہ سکتے. کہ اگر ایک تعلیم یافتہ شخص میں دوسروں کی مدد کا جذبہ اور احساس نہ ہو تو وہ حقیقی معنوں میں تعلیم یافتہ نہیں کہلا سکتا. تو یہاں پر ہم نے سیکھا کہ پرائمری پرپز آف ایجوکیشن کیا ہے, دیٹ از ٹو میک اے پرسن بیٹر اینڈ مور کمپیشنیٹ ہیومن بینگ, کہ انسان میں ہمدردی پیدا کرے, انسان میں عاجزی پیدا کرے. اب چلتے ہیں کوشچن نمبر 1 کی طرف. Why do you think ED prioritized serving humanity more than completing his own education? کیا آپ کے خیال میں ایڈی نے اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بجائے انسانیت کی خدمت کو زیادہ ترجیح کیوں دی؟ یعنی سرونگ ہیومینٹی کو انہوں نے پرائیورٹائز کیوں کیا؟ ایڈی بلیوڈ, ایڈی اس بات پر یقین رکھتے تھے, یعنی وہ اس بات کو مانتے تھے that the true purpose of education is to serve humanity, کہ تعلیم کا اصل مقصد انسانیت کی خدمت کرنا ہے. Not just to earn degrees, نہ کہ صرف وہ ڈگری حاصل کرے. Due to his personal experiences, ان کے ذاتی تجربوں کی وجہ سے. اب ان کے personal experiences میں کیا کچھ آتا ہے اس کو ہم نے ریڈ کیا ہے لیسن میں پیراگراف نمبر 2 and 3 میں, جہاں پر ہم نے عبدالستار ایدی کے پرسنل ایکسپیرینسز کے بارے میں ریڈ کیا تھا, جس کی وجہ سے وہ ہیومینٹی کی خدمت کے لیے آگے بڑھے. سب سے پہلے ہم نے ریڈ کیا کہ وہ ایک ایسے خاندان میں پیدا ہوئے جس میں محدود وسائل تھے, وہاں پر غربت تھی, تکالیف تھی. پھر اس کے بعد ان کی والدہ کی شدید اور مسلسل بیماری اور ان کی وفات نے عبدالستار ایدی کی شخصیت پر لازوال اثر ڈالا, اور اس وجہ سے پھر وہ انسانیت کی خدمت کے لیے آگے بڑھیں. ڈیو ٹو ہز پرسنل ایکسپیرینسز, ان کے ذاتی تجربوں کی وجہ سے ہی ریئلائزڈ, ان کو اس بات کا احساس ہوا that instead of focusing on formal education, کہ رسمی تعلیم پر توجہ دینے کے بجائے it is more important, یہ زیادہ اہم ہے to help those in need, کہ ہم ان لوگوں کی مدد کریں جن کو ہماری ضرورت ہے. تو یہاں پر ہم نے ریڈ کیا کہ عبدالستار ایدی کا ماننا تھا کہ تعلیم کا اصل مقصد انسانیت کی خدمت ہے, نہ کہ صرف ڈگری حاصل کرنا. ان کی ذاتی تجربوں کی وجہ سے انہوں نے محسوس کیا کہ رسمی تعلیم کے بجائے عملی طور پر ضرورت مندوں کی مدد کرنا زیادہ ضروری ہے. ایدی believed that the true purpose of education is to serve humanity, not just to earn degrees. Due to his personal experiences, he realized that instead of focusing on formal education, it is more important to help those in need. تو یہاں پر ہمارے while reading questions end ہوتے ہیں. یہ دونوں بہت important questions تھے. آپ جب پڑھ رہے ہیں, آپ جب ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں, اسکول جا رہے ہیں, تو یہ سوچئے کہ آپ اسکول کیوں جاتے ہیں, آپ یہ تعلیم کیوں حاصل کر رہے ہیں. آپ اچھے ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں, اچھے انجینئر بننا چاہتے ہیں, یا اس کے ساتھ ساتھ آپ اچھے انسان بھی بننا چاہتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ڈاکٹر بننا, انجینئر بننا, ٹیچر بننا, پروفیسر بننا یہ بری چیز ہے, لیکن سب سے پہلے آپ کو ایک اچھا انسان بننا ہے, پھر آپ اپنے پروفیشن کی طرف جائیے. تو یہاں پر ہم نے 2 پیراگرافس ریڈ, ان دونوں پیراگراف کو ہم نے ہیڈنگ نہیں دی. ان دونوں پیراگراف میں ہم نے ایکسپینشن آف ہیومینیٹیرین ایفرٹس کے بارے میں پڑھا. ان دونوں پیراگرافس میں ہم نے ریڈ کیا کہ عبدالستار ایدی نے اپنی سروسز کو کیسے ایکسپینڈ کیا. ایکسپینشن آف ہیومینیٹیرین ایفرٹس, کہ ان کی جو کوششیں تھی اس کو انہوں نے کیسے وسعت دی, یہ ہم نے ریڈ کیا تھا اس پیراگراف میں. اس پیراگراف میں بھی ہم نے یہی بات ریڈ کی, لیکن اس کو ہم ایک اور ہیڈنگ بھی دے سکتے ہیں, ریکگنیشن اینڈ ڈیڈیکیشن ٹو ہیومینٹی. کہ ان کو ریکگنیشن یعنی پہچان ملی, عالمی سطح پر ان کی تعریف کی گئی, لیکن پھر بھی وہ اپنے مشن پر فوکسڈ رہے. اب ہے ہمارے پاس لاسٹ پیراگراف.
عبدالستار ایدی's لیگیسی، عبدالستار ایدی کی میراث کنٹینیوس، وہ جاری ہے ٹو انسپائر کہ وہ متاثر کرے کاؤنٹلیس بے شمار انڈیویژولز افراد ورلڈ وائڈ پوری دنیا میں۔ اب یہاں پر آپ کو بتایا گیا ہے عبدالستار ایدی کی لیگیسی کے بارے میں، یعنی عبدالستار ایدی نے جو کام شروع کیا ہے آج بھی اس کی وجہ سے دنیا بھر میں بے شمار افراد متاثر ہو رہے ہیں۔ یعنی آپ نے آج یہ لیسن ریڈ کیا ہے عبدالستار ایدی کے بارے میں، اگرچہ ابھی عبدالستار ایدی اس دنیا میں نہیں ہے لیکن آپ ان سے انسپائر ہو رہے ہیں اور ان کے کام کو آگے بڑھانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ ہز انویورنگ ڈیڈیکیشن، ان کی غیر متزلزل لگن، ایمپتھی، ان کی عاجزی، اینڈ سیلفلیسنس، اور ان کی بے غرضی، سرو ایز اے گائیڈنگ لائٹ، یہ رہنمائی بنی فار فیوچر جنریشنز، آنے والی نسلوں کے لیے، کہ ان کی غیر متزلزل لگن، ہمدردی اور بے غرضی مستقبل کی نسلوں کے لیے ایک رہنمائی کا چراغ ہے، ریمائنڈنگ، جو کہ یاد دلاتا ہے اس ہمیں آف دا پروفاؤنڈ امپیکٹ، گہرا اثر ون پرسن کین میک، جو کہ کوئی شخص ڈال سکتا ہے ان دا لائفس آف ادرس، دوسروں کی زندگی میں۔ یعنی عبدالستار ایدی کی غیر متزلزل لگن، ہمدردی اور بے غرضی مستقبل کی نسلوں کے لیے ایک رہنمائی کا چراغ ہے، جو ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ ایک شخص دوسروں کی زندگی میں کتنی گہری تبدیلی لا سکتا ہے۔ یعنی اگر آپ دیکھیں تو عبدالستار ایدی ایک سنگل پرسن ہے لیکن انہوں نے کتنے ہزاروں لاکھوں انسانوں کی زندگیوں کو تبدیل کیا، یعنی کوئی ایک شخص بھی کتنوں کی زندگی بدل سکتا ہے۔ تو اس پیراگراف کو ہم ہیڈنگ دیں گے لیگیسی اینڈ انسپریشن فار فیوچر جنریشنز۔ تو یہاں پر ہمارا یہ لیسن اینڈ ہوتا ہے جس میں ہم نے عبدالستار ایدی کے بارے میں پڑھا۔ عبدالستار ایدی کا ہم نے ایک بہت فیمس کوٹ پڑھا that people have became educated but have not become human، کہ لوگ تعلیم یافتہ تو ہو گئے ہیں لیکن انسان نہیں بنے۔ اس سے ہمیں یہ لیسن ملتا ہے کہ جو ایجوکیشن ہم حاصل کر رہے ہیں اس کا بنیادی مقصد دوسروں کی مدد کرنا ہونا چاہیے۔ اکثر سکولز میں بچے ایک دوسرے کو اپنی نوٹ بکس نہیں دیتے، اپنی بکس نہیں دیتے، تو تعلیم یافتہ شخص، ایک ایجوکیٹڈ شخص کی یہ خوبی ہوتی ہے، اس کی یہ کوالٹی ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کی مدد کرتا ہے۔ تو کوشش کیجئے کہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کی مدد کیجئے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو عبدالستار ایدی کی پکچر دی گئی ہے۔ تو آج کی ویڈیو کو ہم یہیں پر اینڈ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ووکیبلری کے پورشن کو سٹارٹ کریں گے۔ جن بچوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو ٹائملی مل سکے۔ تھینک یو۔